अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और आप सबका आज का दिन बहुत अच्छा, बहुत खुशगवार गुजरेगा। वैसे भी अगर हम लाहौर के मौसम की बात करें सो इट्स क्वाइट प्लेजेंट। कल भी जो थी बूंदाबांदी हल्की हल्की हुई और आज भी महकमा मौसमियात की जानिब से मुल्क के बेशतर हिस्सों में बारिशों की प्रेडिक्शन है, जो कि बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। ऑब्वियसली डेस्परेटली एवरीबडी वाज वेटिंग फॉर रेनफॉल, इसलिए भी क्योंकि खुश्क सर्दी की वजह से जो बीमारियां थी वो बहुत ज़्यादा फैल रही थी, बच्चे निमोनिया का बहुत ज़्यादा शिकार हो रहे थे, तो ये एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। लेकिन सबसे पहले ज़रा हम प्रॉपर वेदर अपडेट जान लें, जो शेयर करने के लिए हमारी कॉरेस्पॉन्डेंट फाखरा हमारे साथ मौजूद हैं। फाखरा, बताइएगा आज मौसम कैसा रहने वाला है? सूबाई दारकूमत लाहौर शहर के मौसम की बात की जाए तो शहर में बारिश की जो एंट्री वो जारी है। आसमान पर सुरमई बादलों ने डेरे जमा लिए। शहर का मौसम काफ़ी खुशगवार हो गया। अगर दर्जा हरारत की बात की जाए तो शहर का जो कम से कम दर्जा हरारत है 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया और ज़्यादा से ज़्यादा जो 14 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने के इम्कान है। हवा में जो नमी का तनासब है 95% रिकॉर्ड किया जा रहा है और 10 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से सर्द हवाएँ चल रही हैं। सर्द हवाएँ चलने से भी मौसम में काफ़ी तब्दीली महसूस की जा रही। दूसरी जानिब अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो फ़िज़ाई आलूदगी की फहरिस्त में लाहौर शहर आज 10वें नंबर पर है। फ़िज़ाई आलूदगी में बारिश बरसने के बाद नुमाया कमी महसूस की गई है। दूसरी जानिब जो बारिशों की महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है, शहर के जो गिरदनवा के इलाके हैं उनमें हल्की बारिश वक्फे से जारी रहेगी, जो कि 4 फरवरी तक बारिशों की इम्कान जाहिर किए गए हैं। तिबी माहिरीन का कहना है कि शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद रहें, मास्क। इट्स डेफिनेटली अ गुड न्यूज़ कि 4 फरवरी तक बारिशों की प्रेडिक्शन है और अल्लाह करे रहमत की बारिश हो और खुलकर बारिश हो, ताकि मौसम जो है उसमें हम मज़ीद बेहतरी देखें और ऑब्वियसली बीमारियों से भी निजात हासिल कर सकें। थैंक यू सो मच फाखरा, हमें वेदर के हवाले से अपडेट कर रही थी। मूविंग ऑन, आज की टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे। सबसे पहले आपके साथ खबर शेयर करना चाहेंगे कि भारतीय बेसबॉल टीम ने पाकिस्तान में 3 मुल्की सीरीज़ खेलने की जो हामी है वो भर ली है। एक टीम पाकिस्तान की, दूसरी भारत की और तीसरी जो है वो मलेशिया की होगी। 15 अप्रैल से 22 अप्रैल तक ये जो मैचेस हैं ये खेले जाएंगे। इस हवाले से इंडियन बेसबॉल के सेक्रेटरी हैं हरीश कुमार, इन्होंने पाकिस्तान बेसबॉल फेडरेशन के सदर सैयद फ़खर अली शाह की दावत को कबूल कर लिया है। सो ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ इस हवाले से भी है कि डेफिनेटली अगर हम खेलों की बात करें सो खेलों में सियासत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, चाहे आपकी राइवलरी है नहीं है, लेकिन इन तमाम मामलात का ताल्लुक जो है वो आर्ट्स, कल्चर, खेलों से किसी भी मुल्क में नहीं होना चाहिए। तो ये एक अच्छी खबर है। इसके साथ साथ मेरी उम्मीद है कि कभी हम कोई ऐसा वक्त भी देखें जब हमें क्रिकेट में पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो क्रिकेट मैचेस होते हैं ना, उनमें भी हमें जो है वो सियासत ना देखने को मिले, जिनमें सबसे ज़्यादा सियासत की जाती है। एनी हाउ, अगली स्टोरी की तरफ आएंगे। अफसोसनाक खबर है, मारूफ पाकिस्तानी गिटारिस्ट अदनान आफाक जो हैं वो इंतकाल कर गए हैं। ही वाज सफरिंग फ्रॉम कैंसर, 4th स्टेज का उनको कैंसर था। तबीयत बिगड़ने पर उनको कराची के हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया, बट वो जांबर ना हो सके। इनको गिटार गुरु भी कहा जाता है और इनके इंतकाल की जो तस्दीक है वो आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से की गई और पाकिस्तान के जो मशहूर पॉप सिंगर्स हैं उनके लिए भी अदनान आफाक ने जो गिटार था वो बजाया। इसके साथ साथ जो यंगस्टर्स थे उनको बाकायदा तौर पर गिटार बजाने की ट्रेनिंग दे रहे थे। सो अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद करे, क्योंकि म्यूज़िक इंडस्ट्री में इनकी एक स्टैंडिंग थी, इनका एक नाम था और इनको गुरु भी कहा जाता था। अच्छा जी, आखिरी स्टोरी की तरफ आएंगे और आपके साथ कुछ बर्फ़ से बने जो शाहकार हैं वो शेयर करना चाहेंगे, उनकी कुछ पिक्चर्स शेयर करना चाहेंगे और आप देखकर और सुनकर हैरान होंगे कि ये कश्ती है जो कि ना सिर्फ एक फ़र्द के लिए काफ़ी है बल्कि पानियों में सफ़र भी कर सकती है। और इसको एक आर्टिस्ट हैं जो कि मुजस्मा साजी का शौक़ रखते हैं, उन्होंने बर्फ़ से तैयार किया है। बेलारूस से इनका ताल्लुक़ है और बेसिकली इनकी खुसूसियत ही यही है कि ये फ़न पारे जो हैं वो बर्फ़ से तैयार करते हैं। पहली बार इनकी एक पिक्चर जो थी आइस वॉयलन की, वो बैक इन 2020 जो थी वो वायरल हुई थी। आइस वॉयलन जो था इन्होंने बनाया था जनाब बर्फ़ के साथ, और अब की बार इन्होंने एक कश्ती बनाई है जिसमें एक शख्स जो है वो भी सफ़र कर सकता है और ये पानियों में
सफ़र करने की सलाहियत रखती है। सो हमारी आज की टॉप स्टोरीज़ ये थी। इसी के साथ अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे। विल सी यू आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे आज के हाइलाइट्स और हेल्थ एंड फिटनेस सेगमेंट के साथ। स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, आज के शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे आज के हाइलाइट्स के साथ। आज शो में सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं ब्लड प्रेशर पर। हाई ब्लड प्रेशर, इसके मरीज़ जो हैं वो किन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं और किन ग़िज़ाओं से इनको परहेज़ करना चाहिए। सो द बेस्ट डाइट फॉर द पेशेंट्स ऑफ हाई ब्लड प्रेशर, इसको हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ सेल्फ हार्म की जब हम बात करते हैं, सो व्हाट एक्चुअली इज़ सेल्फ हार्म और लोग ख़ुद को क्यों जो है इस चीज़ में इंडल्ज करते हैं, ख़ुद को नुकसान क्यों पहुंचाते हैं, इसके पीछे रीज़न्स क्या होते हैं, साइकोलॉजिकल रीज़न्स होते हैं या दूसरे कोई रीज़न्स होते हैं, इसको भी डिस्कस करेंगे। मज़ीद आगे बढ़ते हुए बात करेंगे हम माहौलियाती तब्दीलियाँ ख़तरे की घंटी बजा रही हैं, किन किन इक़दामात की अशद ज़रूरत है, और आखिर में हम शेयर करेंगे कि आप सबका आज का दिन जो है वो कैसा रहने वाला है। सो राइट नाउ इट्स द हेल्थ एंड फिटनेस सेगमेंट, जिसमें हम बात करने जा रहे हैं आप सबकी सेहत की। जब हम बुलंद फ़िशार खून की, हाई ब्लड प्रेशर की बात करते हैं, सो दिस इज़ एक्चुअली बीइंग वेरी कॉमन अमंग इंडिविजुअल दीज डेज़। ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में जो ब्लड प्रेशर है वो बहुत से लोगों को मुतासर कर रहा है, जिसमें मेजरली जो चीज़ें कंट्रीब्यूट करती हैं वो हमारा है लाइफस्टाइल। हमारा लाइफस्टाइल इतना पुअर हो चुका है, हमारे ईटिंग हैबिट्स इतने ख़राब हो चुके हैं, हम प्रिजर्व हुए हुए फूड जो हैं वो ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, कैंड फूड जो हैं उनकी तरफ हमारा रुझान जो है, स्टोर्ड फूड आइटम्स उनकी तरफ हमारा ज़्यादा रुझान है। और होता क्या है कि मोस्ट ऑफ द टाइम इन चीज़ों में सोडियम की मिकदार, नमक की मिकदार जो है वो ज़्यादा होती है। प्रिजर्वेशन मेथड में नमक का इस्तेमाल भी किया जाता है। सो एक तो ये रीज़न है कि हमारा लाइफस्टाइल, बैड ईटिंग हैबिट्स, साउंड स्लीप का ना होना, लैक ऑफ फिज़िकल एक्टिविटी, अल्टीमेटली ये तमाम चीज़ें जो हैं वो ब्लड प्रेशर के चांसेस जो हैं उनको रेस करती हैं। और ना सिर्फ ये बल्कि स्ट्रेस और एंजाइटी भी ब्लड प्रेशर का बाइस बनता है। लेकिन गुड न्यूज़ ये है कि हम बुलंद फ़िशार खून यानी कि हाई ब्लड प्रेशर को एक अच्छी ग़िज़ा के ज़रिए जो है, बैलेंस्ड डाइट के ज़रिए कंट्रोल कर सकते हैं, बैलेंस रख सकते हैं, जिसमें हम कम सोडियम इस्तेमाल करें। और यस, आज हम इसी पर ही बात करने जा रहे हैं कि हाई ब्लड प्रेशर के जो मरीज़ हैं उनको किन ग़िज़ाओं से इज्तनाब करना चाहिए और किन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करना चाहिए अपने ब्लड प्रेशर को मेंटेन रखने के लिए। मेरे साथ शो में मौजूद है माहिर ग़िज़ाइयत हैं सबा अरशद। सबा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन गुड मॉर्निंग लाहौर। सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द वेरी फर्स्ट एंड द बेसिक क्वेश्चन। जब हम ब्लड प्रेशर की बात करते हैं, जो ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स हैं, हाई ब्लड प्रेशर के, उनको किस किस्म की ग़िज़ाओं से इज्तनाब करना चाहिए टू मेंटेन देयर लेवल्स? सबसे पहले तो हम ब्लड प्रेशर पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि आजकल लाइफस्टाइल हमारा इतना ज़्यादा जो है चेंज हो चुका है। हम लोग बाहर क्या फैटी फूड, फास्ट फूड इतना ज़्यादा हम लोग खाने लग गए हैं कि ब्लड प्रेशर का आजकल सिर्फ बड़ों को ही नहीं बल्कि बच्चों में भी ये इशू आ रहा है। ठीक है, तो इसके लिए ये है कि सबसे पहले तो अपनी डाइट को बिल्कुल जो है आप मॉडिफाई कर लें। ठीक है, सबसे पहले यह है कि हम लोगों ने डैश डाइट की तरफ जाना है, बिल्कुल बाहर का जो है जिसके अंदर सबसे पहले तो सोडियम, लोगों को लगता है कि जिसमें नमक है वो हम लोगों ने नहीं खाना, लेकिन बेसिकली नमक ही नहीं, उसमें सोडियम बल्कि और भी बहुत सारी चीज़ों में जो है सोडियम की क्वांटिटी थोड़ी कहीं ना कहीं होती है, तो हमें उसको जो है अवॉइड करना है। ठीक है, अब हम उनमें कौन कौन सी आती हैं, सबसे पहले तो कैंड फूड्स आते हैं, प्रिजर्वेटिव्स आते हैं, हम लोग जो सूप्स पी रहे होते हैं उसके अंदर जो सॉसेज होती हैं उनको अवॉइड करना है। ठीक है, वो आप लोगों ने फ़िश जो है आप लेते हैं उसको फ्राई कर लेते हैं, उसको कभी कैंड फूड यूज़ कर रहे होते हैं, वो आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं करना। ठीक है, और उसके साथ बिल्कुल आपने डैश डाइट की तरफ जाना है। डैश डाइट में क्या आता है कि हमारे पास वेजिटेबल्स होती हैं, फ्रूट्स होते हैं, हमारे पास बिल्कुल जो है गंदम का आटा होता है, यहाँ पे बिल्कुल फ़ाइबर अपनी लाइफ में आपने ऐड करना है। ठीक है, आपने बिल्कुल ये क्या कहते हैं उसे कि आपने गंदम की तरफ जाना है, जौ का दलिया ले सकते हैं, और आप बिल्कुल ठीक हो गया। यानी कि हमने जितना भी हम ऐसी चीज़ों की तरफ जो कि नेचुरल हैं, और ऑब्वियसली जैसे हम कैंड फूड की बात करते हैं, सो कैंड फूड में ऑब्वियसली सोडियम की मिकदार ज़्यादा होती है। यहाँ जब हम फास्ट फूड की बात करते हैं, एक तो ऑयल वैसे ही हमारे दिल की सेहत के लिए नुकसानदेह होता है, और वो ऑब्वियसली फास्ट फूड जो है वो बाज़ार के
آئلز وغیرہ اس میں استعمال ہوتے ہیں, پلس اس میں سوڈیم کی ایڈیشنل اماؤنٹ پہ جن ساسز کا استعمال کیا جاتا ہے ان سب میں جو ہے سوڈیم کی اضافی مقدار obviously ایڈ ہوتی ہے, جس کی وجہ سے آپ کی صحت کو نقصان پہنچتا ہے. سو ہمیں اپنا لائف سٹائل اور اس میں موجود غذاؤں کو نیچرل رکھنا چاہیے, آرگینک رکھنا چاہیے, پیور رکھنا چاہیے. لیکن اس سب کے ساتھ ساتھ اگر میں یہ بات کروں کہ آپ نے بتا دیا کن غذاؤں سے پرہیز کرنا چاہیے, بٹ جب آپ ڈیش ڈائٹ کی بات کرتی ہیں, what do you mean by the word dash? ڈیش ڈائٹ کا مطلب کیا ہے اور اس میں کس قسم کی غذائیں شامل ہیں؟ ڈیش ڈائٹ کا مطلب ہے ڈائٹری اپروچ ٹو اسٹاپ ہائپر ٹینشن, بیسیکلی اس کا یہ میننگ ہے. لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے اپنی لائف میں ویجیٹیبلس, فروٹس اور فائبر کی طرف, اور اپنے وہ والی ہم لوگوں نے کاربز لینے ہیں جو کہ پروسیس نہ ہوں, ٹھیک ہے, اس کی طرف بالکل جانا ہے. تو اس کے اندر ساری یہ آتی ہے کہ آپ لوگ باقی ساری چیزوں کو اوائڈ کر کے اپنا لین میٹ لیں. اپنا یہ جو ڈیری پروڈکٹس ہے, بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ ڈیری پروڈکٹس ہم وہ لے رہے ہوتے ہیں, اسکم ملک لینا چاہیے, بالکل بھی فیٹ والا نہیں لینا چاہیے. اور لوگوں کو لگتا ہے کہ باہر سے ہی فیٹ والا جو ہے وہ ملک مل سکتا ہے, لیکن ہم گھر پہ بھی اس کو جو ہے کر سکتے ہیں کہ اگر ہم اس کے اوپر سے 2 سے 3 دفعہ اسے بوائل کر کے اس کے اوپر کی جو ساری کریم ہے وہ بلائی اتار دیں, تو وہ ہم یوز کر کے فیٹ فری ملک ہو جاتا ہے, وہ آپ یوز کر سکتے ہیں. اور وہ بلڈ پریشر والوں کو لینا چاہیے. جو بالکل ٹھیک. سو نارمل بلڈ پریشر کی رینج جو ہوتی ہے وہ 120/80 ہوتی ہے, لیکن جیسے جیسے ایک انڈیویجول گرو کرتا ہے اور جیسے جب وہ 40s میں پہنچتا ہے, لیٹ 40s, ارلی 50s اینڈ ایون دا لیٹ 50s, اور پھر جیسے جیسے زندگی آگے بڑھتی ہے, یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کا 135-40 بھی رہتا ہے نا بلڈ پریشر, سو دس از ویری نارمل. اور اگر آپ کو اوپر کا بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے, سو اس میں یہ فیکٹر بہت زیادہ انوالو ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی سٹریس ہے, انزائٹی ہے, آپ ذہنی طور پر ٹھیک نہیں, مینٹلی ریلیکس نہیں, اور اگر آپ کا نیچے والا بلڈ پریشر جو ہے وہ مسلسل ہائی رہ رہا ہے, سو وہ کسی نہ کسی بیماری کا پیش خیمہ انڈیکیشن جو ہے وہ ہو سکتا ہے. سو obviously جن لوگوں کا ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے, اوپر والا بلڈ پریشر سسٹولک اینڈ ڈائسٹولک 2 طرح کے بلڈ پریشر ہوتے ہیں. جو اوپر کا بلڈ پریشر ہوتا ہے بیسیکلی اگر آپ کا وہ مسلسل ہائی رہ رہا ہوتا ہے تو اس میں پھر یہ ہے کہ آپ کو اپنا اسٹریس لیول اور اس میں تھوڑا کام ڈاؤن ہونے کی, مینٹلی پیسفل ہونے کی ضرورت ہوتی ہے, جو کہ الٹیمیٹلی آپ کا لائف سٹائل آپ کو پیسفل کر دیتا ہے. اور اگر آپ کا نیچے والا ہے, سو پھر آپ کو اپنے ٹیسٹ وغیرہ جو ہے وہ کروانے چاہیے کہ یہ مسلسل اگر رہ رہا ہے, اگر تو کبھی کبھی ہوتا ہے تو وہ تو آبویسلی بد پرہیزی یا کسی بھی وجہ سے ہو سکتا ہے. اچھا, اس سب کے ساتھ ساتھ اگر صبا ہم بات کریں لو بلڈ پریشر کی, اپنے ہائی بلڈ پریشر کے حوالے سے تو بڑی اچھی بات کی کہ اسکم ملک, یعنی ہم ویسے جو گھروں میں دودھ استعمال کرتے ہیں جو گوالے کا دودھ ہوتا ہے نارملی اس کے اوپر بالائی آتی ہے, تو جن لوگوں کو بلڈ پریشر ہے وہ بالائی ہٹا کر اس کو اسکم گھر پر بھی بنا سکتے ہیں, اور بازار سے بھی اسکم ملک جو ہے وہ مل جاتا ہے. جو لو بلڈ پریشر کے پیشنٹس ہوتے ہیں ان کا, جن کا نارملی لو بلڈ پریشر رہتا ہے, اور یہ اکثر بچیوں کا بھی آج کل دیکھا جائے نا, ینگ بچیاں جو ہیں ان کا بلڈ پریشر بھی میں نے دیکھا ہے بہت زیادہ لو رہ رہا ہوتا ہے, تو جو لو بلڈ پریشر کے پیشنٹس ہوتے ہیں ان کو اپنی ڈائٹ کیسی رکھنی چاہیے؟ ایکچولی لو بلڈ پریشر جو ہے وہ ہوتا کن وجہ سے ہے, پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے. سب سے پہلے یہ ہے کہ جو بچیاں آج کل ڈائٹ پہ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اسکپنگ آف میلز کی وجہ سے آپ نے کھانا چھوڑ دیا, اس کی وجہ سے ہمارا بی پی ہمیں لگتا ہے کہ وہ لو ہو رہا ہے. بیسیکلی بلڈ پریشر ایسے ہی ہم نہیں کہہ سکتے کہ لو ہے یا ہائی ہے, جب تک کہ ہم لوگ اس کی ایک پراپر مطلب ایک ہی ٹائم پہ 2 دفعہ ریڈنگز لے لیں تو ہم کسی کو ہائی یا لو نہیں کہہ سکتے. لیکن اگر آپ کا پھر بھی آپ کو فیل ہو رہا ہے, زیادہ تر ان میں ہوتا ہے لو بلڈ پریشر جن میں فولیٹ یا آئرن کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے, جو انیمک پیشنٹس ہوتے ہیں. اور آج کل پاکستان میں اگر ہم دیکھیں تو زیادہ تر خواتین میں آئرن ڈیفیشنسی ہے. بالکل, آئرن ڈیفیشنسی کی وجہ سے ہی ان کو لگتا ہے کہ ہمارا جو بلڈ پریشر ہے یا ہمیں ویکنیس ہو رہی ہے, ہم لو فیل کر رہے ہیں, کھانا نہیں کھاتے تو لو فیل کرنے لگ جاتے ہیں, یا کوئی ایکسرسائز بالکل بھی ہماری لائف میں نہیں ہے. یا بچیاں جو ہیں ان پر ایک یہ بھی پریشر ہوتا ہے کہ شادی ہے, وزن مینٹین رکھیں, یا ویسے ہی ان کو سمارٹ رہنے کا شوق, اور پھر الٹیمیٹلی جب مختلف طرح کی ڈائٹ کر رہی ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے بھی الٹیمیٹلی آپ کا جو بلڈ پریشر ہے وہ لو رہنے لگ جاتا ہے. اچھا, ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر ہے, پہلے کال لے لیں پھر مزید ڈسکشن کریں گے. السلام علیکم اصغر. ہاں, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے؟ جی الحمدللہ. آپ نے کیا پوچھنا ہے, کیا جاننا چاہیں گے؟ جی, میں یہ جاننا چاہوں گا کہ میری ایج ہے 52, جی تو میرا جو بی پی ہے وہ نا تقریباً رہتا ہے کوئی 145/90, 140/90, 150/95. تو یہ ٹھیک ہے اس ایج میں, اس میں کچھ زیادہ ہے کیا ہے؟ اور دوسرا یہ پوچھنا ہے کہ جو پانی پینا ہوتا ہے, یہ نہار میں پیا جائے تو اچھا بہتر ہے؟
चलें, थैंक यू सो मच असगर। दो इनके सवाल हैं। एक तो ये कि 52 की एज में 145/90 ब्लड प्रेशर, इज़ इट ओके? और इसके साथ साथ क्या निहार मुंह जो है वो पानी पीना, एम्प्टी स्टमक पानी का इस्तेमाल किया जाना चाहिए? 145/90 है तो ये ओके है। ये है कि अगर हमारा जो है ये है कि सिस्टोलिक जो है वो हमारा इसमें ज़्यादा आ रहा है इनका, ठीक है। तो अगर तो इनका सिस्टोलिक ज़्यादा है उसमें ये होगा कि वैसे ये ओके है, थोड़ा सा ये कह लें कि प्री हाइपरटेंशन की तरफ जाने वाला है ये ब्लड। लेकिन नॉर्मली कहा जाता है कि जब आप 50 या लेट 40s में हो, तब अगर ये आपका normal है। 140 तक ब्लड प्रेशर है, सो दिस इज नॉर्मल, इस एज में इतना ठीक है, ठीक है। बिल्कुल जी, क्योंकि हमारी वेन स्टिफ हो रही होती है ना, तो वो फिर ब्लड प्रेशर इतना नॉर्मल लेकिन फिर भी यू किया हैव जाता टू बी है। वेरी कॉन्शियस, क्योंकि नॉर्मली इस एज में आके लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ने लग जाता है, ये बीमारियां जो हैं वो हमलावर होने लग जाती हैं। अच्छा, निहार मुंह, एम्प्टी स्टमक पानी का इस्तेमाल करना, इन माय ओपिनियन दिस इज गुड, लेकिन आप ऑब्वियसली एक्सपर्ट ओपिनियन क्या है इसमें? बिल्कुल निहार मुँह आप बिल्कुल वाटर पी सकते हैं, लेकिन अगर आप उस वाटर के अंदर कोई भी कुछ भी मतलब ऐड करके भी आप पी सकते हैं। वो अब डिफरेंट डिजीज़ में डिफरेंट होता है। जैसे अगर आपको हाइपरटेंशन का इशू है तो रिकमेंड किया जाता है हमारी तरफ से कि एक गिलास पानी के साथ एक जो लहसुन का जवा होता है वो आप ऐसे ही निहार मुँह ले लें, तो वो हाइपरटेंशन में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है उसका, ठीक है। तो ये है कि आप वैसे एम्प्टी स्टमक ऐसे ही पानी भी पी सकते हैं, लेकिन कोई चीज़ ऐड करके भी वेट कम कर रहे हैं, ज़्यादा कर रहे हैं। लेकिन हर एक इंसान की जो कंडीशंस है वो मुख्तलिफ होती है। जो आपने लहसुन के जवे वाली बात की, इस पर भी मैं आना चाहूँगी, लेकिन अभी हमारे साथ एक कॉलर है निगत। अस्सलाम वालेकुम निगत, क्या जानना चाहेंगी आप? जी मैडम, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, माशाल्लाह से मैं देख रही हूँ। थैंक यू। और मुझे पूछना था कि काफ़ी मतलब 1.5-2 महीने से मेरा ब्लड प्रेशर हाई था, तो अभी नॉर्मल रहता है, लेकिन उसके बाद से मुझे वॉमिटिंग का मसला होता है। जैसे मैं जागती हूँ तो मेरा दिल पे बोझ होता है और जैसे दिल ख़राब हो रहता है, पूरा दिन ये कंडीशन रहती है। तो क्या ये ब्लड प्रेशर की वजह से है? ब्लड प्रेशर की वजह से वैसे तो मेरे ख्याल में आपको एक मुकम्मल मतलब लाइक अगर हम फिजिशियन की बात करें या जो इन चीज़ों को देखते हैं डॉक्टर, उनसे रब्ता करना चाहिए, क्योंकि अभी हम आज फूड रिलेटेड और हमारे साथ न्यूट्रिशनिस्ट मौजूद हैं, लेकिन फिर भी आपके पास अगर इस हवाले से कोई ओपिनियन है तो बता दें। इनका सवाल बेसिकली ये है सबा कि इनको ब्लड प्रेशर 2 महीने पहले काफ़ी ज़्यादा हाई रहा, अब इट्स लाइक नॉर्मल, लेकिन इनको वॉमिट बहुत ज़्यादा फील होती है। तो इज़ इट समथिंग रिलेटेड टू वॉमिटिंग, इज़ समथिंग रिलेटेड टू ब्लड प्रेशर? नहीं, वॉमिटिंग का कोई लिंक नहीं है उस ब्लड प्रेशर से। एक्चुअली में ब्लड प्रेशर की ये बार बार जैसे 2 to 3 मंथ्स के बाद एक नॉर्मल पर्सन को भी चेक करवाना चाहिए, तो ही आपको पता चलता है कि आपका वाकई ही ब्लड प्रेशर है कि नहीं है। हो सकता है उस टाइम में इन्होंने कोई स्ट्रेस लिया हो, कोई टेंशन हो, तो उस टाइम पे आया और डॉक्टर ने ऐसे कह दिया हो कि मतलब आपको ब्लड प्रेशर है। तो ये है कि अब वॉमिटिंग का उससे बेसिकली कोई लिंक नहीं है। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, आपने लेसन की बात की, मैं एक चीज़ पर बिलीव करती हूँ कि हर इंसान की बॉडी टाइप डिफरेंट होती है। हो सकता है एक पेशेंट को लेसन जो है वो सूट कर जाए, लेकिन किसी और पर ना करे। और ये भी कहा जाता है कि लेसन अगर कोई इस्तेमाल कर रहा है तो उसको बड़ा मिनिमम अमाउंट में करना चाहिए, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर मतलब आपका लो भी रहने लग जाता है। लेकिन ऑब्वियसली रिकमेंडेड अमाउंट इसकी क्या है, किन लोगों को लेसन का जवाब ब्लड प्रेशर में इस्तेमाल करना चाहिए, किन को नहीं इस्तेमाल करना चाहिए? एक्चुअली में जिन लोगों को सिर्फ ब्लड प्रेशर का इशू है, उनको उसके साथ कोई भी डिज़ीज़ नहीं है, तो हम उनको रिकमेंड करते हैं कि वो करें। जैसे अगर साथ में डायबिटीज़ भी है, कोई हार्ट इशू भी है, तो फिर हम बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करते। और अगर आपने यूज़ करना भी है तो सिर्फ एक जो उसका एक जवा होता है वो आप यूज़ कर सकते हैं सुबह ऐसे ही निहार मुँह। अच्छा, इसके साथ साथ ये भी कहा जाता है कि दलिए का इस्तेमाल जो है, जौ का इस्तेमाल, ये भी ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स के लिए इट्स वेरी बेनिफिशियल फॉर देयर हेल्थ। सो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी? हाँ जी, जौ का दलिया बहुत अच्छा है ब्लड प्रेशर वालों के लिए, क्योंकि उसमें फ़ाइबर भी बहुत ज़्यादा है और मैग्नीशियम और उसके अंदर पोटाशियम की भी क्वांटिटी है। तो इसलिए जौ का दलिया किसी भी फॉर्म में अगर आप चाहें तो आप मीठा खाते हैं तो आप उसको दूध ऐड करके और बिल्कुल लाइट सी शुगर, या शुगर नहीं ऐड करनी तो आप स्टीविया वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो वो ऐड करके आप लें। अगर आपको नमकीन दलिया खाते हैं तो आप नमक सच, अगर आपको हाइपरटेंशन भी है तो आप पूरे दिन में 1 टीस्पून तो आप ले ही सकते हैं। अच्छा, एक आखिरी सवाल, अक्सर मैंने लोगों को देखा है कि वो ओवर द फूड जो है वो नमक जो है वो छिड़क कर खा रहे होते हैं। उनके खाने में अगर नमक कम भी हो या उनको वैसे ही आदत होती है कि दे लाइक के नमक जो है हम ऊपर स्प्रिंकल थोड़ा सा करके खा रहे हो, ये कहा जाता है कि एक तो ये वैसे ही बड़ा हार्मफुल है, दूसरा ये ब्लड प्रेशर का बाइस बन सकता है इन द लेटर एज। फौरी तौर पर तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, शायद पड़ भी सकता है बाय द वे,
لیکن آپ کو لیٹر ایج میں اس کا نقصان ہو سکتا ہے. کتنا نقصان دہ ہے فوڈ کے اوپر سے نمک کو اسپرنکل کر کے کھانا؟ یہ کہہ لیں کہ بہت زیادہ نقصان دہ، کیونکہ اسپرنکل کر کے وہ ڈائریکٹ جا کے آپ کے اندر جو ہے وہ افیکٹ کر رہا ہوتا ہے. آپ اوپر سے اسپرنکل کر کے نہیں یوز کر سکتے. اگر آپ نے ایڈ کرنا ہے آپ اس کو پکا لیں اچھے سے. کوئی بھی کھانے میں اگر ایڈ کرنا ہے تو ایک دفعہ اس کو بوائل وغیرہ کر لیں. اور باقی یہ ہے کہ اگر آپ نمک ایسے کھاتے ہیں آپ کے اندر جا کے یہ ہے کہ وہ اٹ سیلف ایک ڈیزیز نہیں ہے، لیکن وہ بہت ساری جیسے کہ پیرالائسس ہے، فالج ہونے کا، ہمارے ہارٹ کے ایشوز ہونے کا، یہ بلڈ پریشر کا، ان سے بہت زیادہ جو ہے وہ لنک ہے. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کا بلڈ پریشر مسلسل ہائی رہتا ہے تو یہ بیماریاں جو ہیں وہ آپ پر حملہ آور ہو سکتی ہیں. بٹ موسٹلی یہ بیماریاں جو ہے لیٹر ایج میں، پہلے تو باڈی برداشت کر رہی ہوتی ہے کیونکہ آپ ینگ ہوتے ہیں، لیکن جیسے جیسے ایج زیادہ ہوتی ہے ان چیزوں کے چانسز جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں. سو ایوری بڈی ہیز ٹو بی ویری کانشیس. پلس ایکٹیو لائف اسٹائل از دا کی ٹو پریونٹ اینی کائنڈ آف ڈیزیز. ہر قسم کی بیماری سے بچاؤ کا ایک ہی علاج ہے کہ آپ کا ایکٹیو اور اچھا لائف سٹائل ہو، جس میں اچھی خوراک ہو، اچھی ایٹنگ ہیبٹس ہوں، فزیکل ایکٹیویٹی ہو، تھوڑی بہت ہی چاہے ہو لیکن ہو، اور آپ اچھی نیند لے رہے ہوں تو آپ بہت سی بیماریوں کو ایوائڈ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ صبا فار بینگ ود اس. ویورز ابھی ایک بریک، آپ سے ملاقات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ویورز اگر ہم اکثر لوگوں کے رسپانسز کو دیکھیں، ان کی زندگی میں یا تو کوئی پرابلمز ایسے آئے ہوتے ہیں یا کوئی ٹراماز ایسے آئے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ایسے ہو جاتے ہیں کہ وہ خود کو ہی نقصان پہنچانے لگ جاتے ہیں. اگر کسی سے بھی ان کی انبن ہو گئی ہے، کسی آرگیومنٹ میں وہ لوگ آ گئے ہیں، سو الٹیمیٹلی وہ کسی کو کچھ نہیں کہتے لیکن وہ خود کو نقصان پہنچاتے ہیں. اکثر مائیں ایسی ہوتی ہیں کہ گھروں میں لڑائی جھگڑا ہوتا ہے تو وہ اپنے ہی بچے کو مار پیٹ رہی ہوتی ہیں، بجائے اس کے کہ دوسرے کا جا کے مقابلہ کیا جائے، یا کسی نے اگر ان کے بچے کے ساتھ زیادتی کی ہے سو اس کو جا کر وہاں پر روکا جائے، اس کو اسنپ کیا جائے. وہ اپنے بچے پر ہی سارا غصہ اتار کے اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیتی ہیں. بعض لوگوں میں یہ رویے دیکھنے میں آتے ہیں کہ اگر وہ کسی ایسی انفیوریبل سچویشن کا شکار ہوتے ہیں اور وہ اپنا غصہ کیسے نکالتے ہیں، وہ اپنے آپ کو ہی مارنے پیٹنے لگ جاتے ہیں. موسٹلی ایسے لوگ سائیکلوجیکلی ٹھیک نہیں ہوتے، سائیکلوجیکل پرابلمس کا شکار ہوتے ہیں، مینٹل ایشوز کا شکار ہوتے ہیں. کچھ کے ساتھ ساتھ لائف ایشوز ایسے ہوتے ہیں، کچھ کے انوائرمنٹ نے ان کو اس طرح سے، یعنی کہ کسی انوائرمنٹ میں جہاں پر انہوں نے پروان چڑھا، ہو سکتا ہے وہاں پر یہ بیہیویئر کامن ہو، سو ان کو لگے کہ دس از سم تھنگ ویری نارمل. سو لوگ اپنے آپ کو مختلف سچویشنز میں جو نقصان پہنچاتے ہیں، اس پر آج ہم بات کریں گے کہ اس کے پیچھے کیا ریزنز ہوتے ہیں، کون لوگ ایسے کرتے ہیں. اور اگر آپ کے ارد گرد کچھ لوگ ایسے ہیں یا اگر کوئی مائیں ایسی ہیں جو اپنے بچوں کو اس کو کہتے ہیں کسی کے سر چڑھ کر اپنے ہی بچوں کو نقصان پہنچانا، مار پیٹ کرنا یا خود کو نقصان پہنچانا، سو اس کو ہم پریونٹ کیا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، اس پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ شو میں آج موجود ہیں سائیکالوجسٹ ہیں بشریٰ اکرم. بشریٰ، تھینک یو سو مچ. سو لوگوں کی اگر ہم بات کریں تو لوگ خود کو نقصان پہنچاتے ہیں، مختلف لوگ، لیکن اس کے پیچھے ریزنز کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ جی روما، اس کے پیچھے ریزنز بہت ساری ہیں، جس میں ایک سائیکلوجیکل فیکٹر ہے، سوشل فیکٹرز بھی ہیں. لیکن ایک سروے رپورٹ کے اکارڈنگلی مطلب ہر 40 سیکنڈ میں ایک بندہ جو ہے نا وہ کمپلیٹ سوسائڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، وہ اپنی زندگی کو خودکشی کر کے ختم کر دیتا ہے. لیکن پاکستان میں یہ جس طرح آپ نے بتایا شروع میں کہ بہت ساری مدرز جو ہیں وہ اپنے بچوں کو ہی ابیوز کر رہی ہوتی ہیں، اس لیے کیونکہ ان کی اپنی بھی جو ہے انہوں نے ایموشنل ریگولیشن سکلز جو ہیں وہ کہیں پہ ان کی اپنی زندگی میں بھی مس ہوتے ہیں. اب پاکستان میں یہ والے ایشوز سوئسائڈ ہو گیا، سیلف ہارم ہو گیا، یہ کم رپورٹ ہوتے ہیں. کیونکہ اگر ہم ریلیجن کے پرسپیکٹیو سے بھی بات کریں تو اس کے ذریعے بھی مطلب لوگ جو ہے نا وہ اس کو سپریس کر دیتے ہیں. کیونکہ اگر کسی کی سوسائڈ سے پاکستان میں ڈیتھ ہو جاتی ہے تو فیونرل کے ٹائم پہ بہت ایشوز آتے ہیں، کیونکہ جو ہے ریلیجن کی پوائنٹ آف ویو کو مطلب لوگ اس کی وجہ سے لوگ اس بات کو سپریس کرتے ہیں. تو رپورٹ یہی کہتی ہے کہ 15 to 20 لوگ پاکستان میں بھی مطلب یہ کر رہے ہیں، سوسائڈ کر رہے ہیں، اپنی زندگی کو ختم کریں. اب اگر ہم سیلف ہارم کی طرف آئیں تو وہ لوگ جو اپنے آپ کو سیلف ہارم کرتے ہیں، جس طرح اپنا ہیڈ بینگ کرتے ہیں، زمین میں مارتے ہیں، دیوار میں مارتے ہیں، اپنے آپ کو بہت سارے کٹس لگے ہوتے ہیں ان کی رسٹ پہ. اچھا، کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ وہ سیکریٹلی اس کو کر رہے ہوتے ہیں کہ اپنی جو لیگس پہ کٹ لگاتے ہیں جب ان کو غصہ آتا ہے. کیوں؟ اب وہ انہوں نے اپنے غصے کو جو ہے نا چینلائز اس طرح کرنا ہے. ان کے اندر ایموشنل پین اتنی زیادہ ہے کہ اس کا آؤٹ لیٹ ان کو زندگی میں اور تو کنٹرول مل نہیں رہا،
ٹھیک ہے, انہوں نے اپنے جو ایموشن ہے وہ تو ان سے مینیج نہیں ہو رہے, انہوں نے آؤٹ لیٹ اپنی ہی باڈی پہ نکالا. لیکن لوگ ایسا کرتے کیوں ہیں؟ میں تو سوچتی ہوں اس میں بھی خود کو نقصان پہنچانا, اس کے لیے بھی بہت کریج چاہیے. لوگ کہتے ہیں ایسے لوگ کمزور ہوتے ہیں, میں کہتی ہوں ایسے لوگ بہت مضبوط ہوتے ہیں, بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں, بڑے کریجس ہوتے ہیں. آپ خود کو کیسے نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ اس کے لیے بھی آپ کو اتنا بڑا دل چاہیے. ایگزیکٹلی اگر ہم دوسرے کو جس طرح نقصان پہنچانا, وہ تو ہوتا ہے نا وہ والی پین جو ہے وہ فیل نہیں کر رہے کہ ہم اگلے کو مار رہے ہیں اس طرح سے, لیکن اپنی ہی باڈی پہ وہ آؤٹ لیٹ ہونا. اب اس کے پیچھے ہماری جو ہے نا بایولوجیکل پرسپیکٹیو ہے. اب جب وہ لوگ اپنے آپ کو ایموشنلی پین میں ہوتے ہیں, اس کو انہوں نے نم کرنا ہوتا ہے, ختم کرنا ہوتا ہے. اب جب وہ اپنے آپ کو کٹ لگاتے ہیں, جب ان کا وہ بلڈ ریلیز ہوتا ہے, تو کیا ہوتا ہے کہ ان کے باڈی میں اینڈورفن جو ہوتا ہے, ایک ہارمون ہوتا ہے, وہ ریلیز ہوتا ہے. اب اینڈورفن جو ہے اس کو پین کلر کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے, کہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی پین جو ہے نا کم ہوتی ہے. اب اینڈورفن جو ہے یہ تب بھی ریلیز ہوتا ہے جب ہم ایکسرسائز کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, جب ہم بہت زیادہ جو انٹینس ایکسرسائز کر رہے ہوتے ہیں تب بھی جو ہے اس اینڈورفن ریلیز ہوتا ہے, ہماری پین کم ہوتی, اور ان کو ایک ہیپینس, ایک فوراً سے نا ریلیف مل جاتا ہے. تو اسی لیے یہ ایک بایولوجیکل فیکٹر بہت امپورٹنٹ ہے جو رول پلے کرتا ہے. اب اس کے فیکٹرز جو اس کی ریزنز کیا ہیں, سائیکلوجیکل فیکٹرز آ جاتا ہے, اس کے پیچھے سوشل فیکٹرز آ جاتے ہیں. اب سائیکلوجیکل فیکٹرز میں بہت ساری جو ہیں مینٹل النیسز آ جاتی ہیں, جیسے بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے, جس کا مین کمپوننٹ لائک مین سمٹم جو ہے نا وہ سیلف ہارم ہے. جو لوگ بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر سے سفر کر رہے ہوتے ہیں, آپ ان کی رسٹ دیکھیں گے نا, مطلب انہوں نے اپنی رسٹ کو بھری ہوتی ہیں, ان کی اتنے زیادہ مطلب نمبر آف کٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اور پھر اسی طرح اسکیزوفرینیا یا جو پرسنالٹی ڈس آرڈرز ہے, پوسٹ ٹرومیٹک اسٹریس ڈس آرڈر ہے, یہ وجہ ہے کہ مطلب, یا پھر ڈپریشن ہے. ان جو لوگ ان چیزوں سے سفر کر رہے ہیں وہاں پہ سیلف ہارم. لیکن دیکھیں ایسے لوگ جو ہیں موسٹلی کسی سائیکولوجیکل پرابلم کا شکار ہوتے ہیں, یا نارمل لوگ بھی ایسے رویوں میں خود کو انڈلج کر سکتے ہیں؟ نارمل اب ان کی زندگی میں کوئی نہ کوئی ایسا اسٹریس فیکٹر تو ڈیفینیٹلی ہوگا نا. اب جس طرح سوشل فیکٹرز کی بات کریں, ریلیشن شپ میں ایشوز آ رہے ہیں, ڈیورس ہو گئی ہے, آپ کا کوئی دوست نہیں بن رہا, مطلب یو ڈونٹ ہیو اینی ون, مطلب جو آپ کو پیار کرتا ہو کہ آپ کا, کیونکہ سوشل کنیکشن ہونا, ایک لو بانڈ ہونا از ویری امپورٹنٹ, کیونکہ سب کو چاہیے ایکسیپٹنس ہر ایک کو چاہیے. اگر یہ نہیں ہے, یہ والے فیکٹرز آ رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ بندے میں یہ والی چیزیں جو ہے وہ پاپ اپ ہوتی ہیں, وہ یہ سیلف ہارم کی طرف جاتا ہے. اور اگر جو ہے اب ایک نارمل بندہ, جس طرح آپ نے کہا ہے کہ وہ کس طرح اپنے آپ کو ہارم کر سکتا ہے, لیکن اس کے لیے اسٹریس فیکٹرز کا ہونا ضروری ہے. اب اگر ایک بندے نے, اب یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس سے جو ہے نا کوپنگ اسکل سیکھتے ہو, کہ آپ کی مدر جو ہیں وہ اسٹریس کے ٹائم پہ کیا کرتی ہیں, ٹھیک ہے, تو اس بچے نے بھی اپنی زندگی میں بڑے ہو کے وہی جو ہے رول پلے کرنا ہے. تو ہماری فیملی کا جو ہے, اگر فار ایگزامپل گھر میں بھی ابھی ماں کو اسٹریس آتا ہے, وہ اکثر ہوتے ہیں مائیں اپنے آپ کو پیٹنے لگتی ہیں, مارنے لگتی ہیں, تو یہ بھی سیلف ہارم کی ایک فارم ہے. یا جو ہوتا ہے وہ اکثر کٹ لگا دیتے ہیں. ایسے لوگ بہت بے بس ہو جاتے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ اب ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے, یعنی کہ جو عورت اپنے آپ کو مار رہی ہے اس کے پیچھے فرسٹریشن بہت زیادہ ہے, اس کے پیچھے اسٹریس بہت زیادہ ہے, اس کے پیچھے غم اور دکھ بہت زیادہ ہو سکتا ہے, لیکن اب اس کو یہ نہیں پتا کہ میں کیا کروں, میں کہاں پر جا کر وینٹ کروں. سو دیٹ از وائی شی اسٹارٹڈ بیٹنگ ہر سیلف, وہ اپنے آپ کو مارنے لگ جاتی ہے. ویری امپورٹنٹ پوائنٹ روما. یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ اب اس کو کوئی آؤٹ لیٹ نہیں مل رہا. اب ہر ایک چیز کی انرجی ہے نا, پازیٹیو انرجی, آپ خوش ہیں, ٹھیک ہے, ایک نیگیٹو انرجی, ہر چیز نے چینلائز ہونا ہے, اپنا ایک آؤٹ لیٹ نکالنا ہے. اب اس کو اگر, اور پھر ہمارے معاشرے میں مینٹل ہیلتھ کو اسٹگمیٹائز اتنا زیادہ کیا جاتا ہے کہ یو کانٹ گو آؤٹ فار مینٹل ہیلتھ, لائک مطلب اپنی مینٹل ہیلتھ کے لیے آپ جا ہی نہیں سکتے, آپ کو پاگل یا مختلف جو اس طرح کے آپ کو لیبل لگائے جاتے ہیں. اس لیے کوئی بھی اپنی مینٹل ہیلتھ ایشو پہ, ڈپریشن پہ, کہ وہ کس چیز پہ سفر کر رہا ہے, بات نہیں کرتا. اب تو آن لائن جو ہے ہیلتھ سروسز, مینٹل ہیلتھ سروسز اتنی زیادہ ہیں کہ آپ مطلب کسی کو میسج کرو. اب بہت ساری جس طرح اگر آپ کو بہت ساری سوسائڈل تھاٹس آ رہی ہیں, تو بہت ساری آن لائن کالز ایسی اویلیبل ہیں جہاں پہ آپ کو دیر اینڈ دین آپ ان کو کال کرو, وہ آپ کو کیٹر کرتے ہیں, دے وانٹ ٹو لسن ٹو یو. وہاں پہ لوگ اس چیز پہ کام کر رہے ہیں. کہ اب یہ ہوتا ہے کہ اب سیلف ہارم جو ہوتا ہے نا, ایک ارج ہوتی ہے جو تیزی سے آتی ہے انسان. لیکن دیکھیں ہر کام کے, ہر چیز کے کچھ نہ کچھ سٹیپس ہوتے ہیں, نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3, 4, 5 لیول, ڈفرینٹ لیولز ہوتے ہیں, ہم ان کو لیبل کر سکتے ہیں کس چیز کے کتنے لیولز ہیں. لائک اگر ہم پرٹیکولرلی سیلف ہارم کی بات کریں, سو یہ کیا لاسٹ لیول ہے کہ ایک بندہ اب اتنا بے بس ہو گیا ہے کہ وہ خود کو نقصان پہنچانے لگے, اور اس سے پہلے کی بھی بہت لیولز ہوتے ہیں کہ ہو سکتا ہے وہ صرف اپنا ایگریشن شو کرتا ہو, لڑائی جھگڑا کر لیا, کسی کو ایبیوز کر لیا, وربلی کچھ نہ کچھ ایسا کہہ دیا, لیکن جب کوئی آپشن نہ آیا, سو
दिस इज़ गोइंग टू बी द लास्ट ऑप्शन कि खुद को नुकसान पहुंचा लो, अब मैं कुछ कर तो सकता नहीं हूँ. बिल्कुल. सो हमें किसी से मतलब साइंस एंड सिम्टम्स ऐसे मिल रहे होते हैं कि ही और शी इज़ नॉट लाइक एक्टिंग राइट. वेरी इंपॉर्टेंट कि हमने जो अपने इर्द गिर्द वाले में साइंस और सिम्टम्स को कैसे आइडेंटिफाई करना है. तो ये होता है, अब देखो रोमा, ये तो बिल्कुल नेचुरल चीज़ है ना, हर चीज़ में पाइल अप होना है, फिर वो एक सामने जो मेन स्टेप आता है, राइट. अब आहिस्ता आहिस्ता उसकी जो लेयर्स हैं, उसकी जो मतलब उसकी इश्यूज़ की, उसको सैडनेस हो रहा है, वो रो रहा है, या उसको बहुत सारे चेंजेस आते हैं आपकी स्लीप में, ठीक है, आपके खाने पीने में. वो बंदा जो इस तरह के इश्यूज से सफ़र कर रहा होता है, या जिसमें लेटर ऑन जाके सेल्फ हार्म आ जाता है, उसके जिस तरह सोना उसका या तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा या बहुत कम हो जाएगा. इसी तरह उसकी एपिटाइट, उसकी भूख बदल जाती है, ठीक है. वो लोगों से कम मिलता है, और फिर वो अपने जोक्स में ना मजाक में भी कहेगा कि यार मुझे मर जाना चाहिए, ठीक है. अब आहिस्ता आहिस्ता यही सिम्टम्स जो है ना वो शो कर रहा है, या उसके मजाक में ये होगा कि यार मुझे बस अब ज़िंदगी को ख़त्म हो जाना चाहिए, ज़िंदगी को इतना लंबा नहीं होना चाहिए. इस तरह की वो बातों में डेफिनेटली आपके साथ कहीं ना कहीं कर रहा होता है. और ये आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें पाइल अप होती हैं, और फिर एकदम से ऐसे होता है कि वो एकदम से वो सेल्फ हार्म शुरू कर देता है. और फिर ये वाली सिम्टम्स हैं कि मैं अपने इर्द गिर्द वालों में आइडेंटिफाई कर अच्छा, ये नॉर्मली किन लोगों में ये चीज़ें ज़्यादा देखने में आती हैं? जिस तरह से अभी आपने कहा शिज़ोफ्रेनिया जिन लोगों को होता है, बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स, लेकिन ये घरों में आपने अगर पाकिस्तान में नोट किया हो तो हमारे यहाँ पर घरेलू ख़वातीन में भी ये एक्शंस दे आर लाइक क्वाइट कॉमन. इसलिए भी बिकॉज हमारे यहाँ पर एक मतलब एक रिवायती से कल्चर है, जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहना, जिसमें सास बहुओं की अक्सर नोक झोंक हो जाती है या इस तरह से. सो आपको लगता है कि वहाँ पर माओं में ये रवैया जो है वो ज़्यादा देखने में आता है? अल्टीमेटली वो जिन बच्चों को उस एनवायरनमेंट में ब्रॉटअप दे रही हैं वो भी फिर वैसे ही कल को हो सकते हैं. लाइकली तो यही है. बिल्कुल आपकी बात सही है कि अगर जो है वो बच्चों की परवरिश, वो कहते हैं ना, अगर माँ बेहतर है, उसकी अच्छी सेहत में है, तो हमारी कम्युनिटी बेहतर है, ठीक है. तो यही वाली चीज़ ये है कि एक जॉइंट फैमिली सिस्टम में या कोई भी जहाँ पे अगर पेरेंट्स की आपस में नहीं बन रही या इन लॉज की जो है वो आपस में नहीं बन रही, तो डेफिनेटली वहाँ पे जब इश्यूज़ जो हैं वो प्रॉपर्ली मैनेज नहीं हो रहे, हर एक बंदा दूसरे को सप्रेस करना चाह रहा है, एक दूसरे के ओपिनियन की रिस्पेक्ट नहीं है, तो फिर औरत को जब कोई सुनेगा नहीं, या वो औरत स्टक है अपनी ज़िंदगी में, वो डिसीजन नहीं ले पा रही कोई भी, तो डेफिनेटली फिर उसने अपने आप को सेल्फ बीट करना है. जहाँ से बच्चों ने सीखना है, फिर वो भी अपनी ज़िंदगी में यही इम्प्लीमेंट करेंगे. आप एक और चीज़ देखें कि हमारे यहाँ पर सुसाइड्स तो बहुत ज़्यादा कॉमन है, लेकिन यही हम खबरें पढ़ते भी हैं, सुनते भी हैं सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडियाज़ पर, कि माँ ने अपने ख़ुद को भी मार लिया, बच्चों को भी मार दिया, बाप ने बच्चों को भी मार दिया, ख़ुद को भी मार लिया. मतलब या अगर कोई लवर्स हैं तो उसमें उसने मतलब शादी नहीं हो पा रही तो उसने उसको भी मार दिया और ख़ुद को भी मार लिया. ये इस तरह की स्टोरीज़ हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा कॉमन है. ऐसे लोग क्या महसूस करते हैं कि वो इस नहज पर पहुंच जाते हैं कि अगले को भी नुकसान पहुंचा दिया और ख़ुद को भी नुकसान पहुंचा ये दिया? बेसिकली ये सारे इश्यूज़ जो है ना सोशल इश्यूज़ में आ जाते हैं कि आपकी ज़िंदगी में अगर फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं, रिलेशनशिप इश्यूज़ हैं, तब उसके बाद वो बंदा, उसकी जो कॉग्निटिव पैटर्न है, सोचने का अंदाज़ है ना, वहाँ पर होप जो है ना वो बिल्कुल एंड हो जाती है. उसको यही लगता है कि मतलब टनल के एंड पे भी जो है ना वो डार्कनेस ही है, मतलब देयर विल नॉट बी लाइट एनी मोर. वो इसी का उसको पैटर्न लेके चलता है, क्योंकि इसीलिए ज़रूरी आते हैं ना आपके दिल में जो बातें हैं वो आप पेंट अप करने की बजाय, अंदर रखने की बजाय उसको बताओ. क्योंकि जब आप एक दूसरे बंदे से भी अपना ओपिनियन शेयर करते हो ना, वो वहाँ से भी आपको एक नया पर्सपेक्टिव मिलता है. लेकिन अगर मैं ही अपनी ज़िंदगी में इतनी नेगेटिव हूँ और मैं खुद से सोची जा रही हूँ, वो मेरे अंदर ही अंदर दिमाग में सारी नेगेटिविटी पाइल अप होती जा रही है और मुझे पॉजिटिविटी कहीं से बाहर से मिल नहीं रही, तो डेफिनेटली मतलब मैंने मज़ीद नेगेटिविटी की तरफ ही जाऊँगी. बिल्कुल ठीक हो गया. अच्छा, ये चीज़ें तो आपने सारी एक्सप्लेन कर दी, लेकिन जब कोई बंदा खुद को नुकसान पहुंचा रहा होता है, एक तो ये कि सुसाइड कर ली, मर गए और मार दिया, इसके आगे तो अब आसपास के लोग तो कुछ नहीं कर सकते सवाए इसके कि आने वाले लोग जो हैं, जनरेशन्स जो हैं, या कम्युनिटी में जो है ये इस किस्म की अवेयरनेस फैलाई जाए, इसके लिए तो कुछ नहीं हो सकता. बट बिफोर दैट, बिफोर कमिंग टू दैट स्टेज, what the people in the surrounding needs to do, क्या करने की उनको ज़रूरत होती है कि इस चीज़ को प्रिवेंट किया जा सके? अगर जो है सबसे पहले तो उनमें साइन सिम्टम्स आइडेंटिफाई हो जाएं कि अच्छा अगर इसका स्लीपिंग पैटर्न, इसकी एपेटाइट, इसकी सोशलाइजेशन एकदम से चेंज हो गई है, या इसका मूड बहुत लो रह रहा है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो आइडेंटिफाई हो सकती हैं. अगर जो है वो मदर इतनी अवेयर हैं, या उसके पेरेंट्स, उसके सिबलिंग्स के ये अपने आप को कट्स उसके नज़र आ रहे हैं कहीं पे, या उसकी टांगों पे, पाँव पे, तो वहाँ पे जो है देखा जा सकता है. और फिर ये एक लास्ट सॉर्ट ऑफ फॉर्म हो जाती है, सिवेरिटी इंक्रीज़ हो जाती है.
تو ہم نے اس پرسن کو وی ہیو ٹو ٹیک دیم ٹو دا آئدر سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ. اگر ایٹ اے ٹائم ہم دونوں کریں گے کہ اگر سائیکیٹرسٹ میڈیسن بھی جس کو ریفر کر رہا ہے اور سائیکالوجسٹ سے وہ ٹاک تھراپی بھی لے رہا ہے, مطلب جسٹ ڈسکسنگ کوئی بھی اس کی ذہن میں چیز آ رہی ہے, کیا ایسی اس کی زندگی میں جو لیئرز ایسی بنی تھیں کہ وہ آج اس پوائنٹ پہ کھڑا ہے, اس کو وہ ڈسکس کر رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم کر سکتے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ اگر کچھ لوگ کہتے ہیں ہم افورڈ نہیں کر سکتے سائیکیٹرسٹ سائیکالوجسٹ کے پاس جانا, تو ایٹ لیسٹ اتنی بیسک اویئرنیس ہمارے پاس ہو کہ آپ کا دوست, ہمسایہ, رشتہ دار کوئی بھی ہے, آپ کے پاس کوئی بچہ آ کے آپ کو بتاتا ہے کہ مطلب میں ان چیزوں میں ہوں, تو اس کو بجائے اس کو ججمنٹل ہونے کے مطلب جسٹ لسن ٹو دیم, جسٹ سمپلی لسن ٹو دیم, اور اس کو صرف آپ نے میرے انڈرسٹینڈ خیال کرنا میں ہے. یہ سپورٹ جو ہے آج کل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ آج کل مینٹل ہیلتھ ایشوز بہت زیادہ ہیں. مینٹل ہیلتھ ایشوز آبویسلی پاکستان کے کچھ حالات ایسے ہیں, اپرچونیٹیز, پھر بعض اوقات کوئی ریلیشن شپ ایسا مطلب اس میں کچھ انفارچونیٹ چیزیں ہو گئی ہوتی ہیں, تو لوگ بہت زیادہ ہوپ لیسنس کا شکار ہیں. اور مجھے لگتا ہے آج کل ینگسٹرز کے بریک اپس بھی بہت زیادہ ہو رہے ہیں. سو الٹیمیٹلی ایک بڑی ینگ ایج سے وہ ان پیٹرنس میں انوالو ہونا شروع ہوتے ہیں, اور پھر جب جیسے سے بڑے ہوتے ہیں کوئی چھوٹی سی بھی ٹھوکر لگتی ہے نا تو وہ ان سے وہ سہ نہیں پاتے. تو اس لیے اپنے ارد گرد ایک اچھا مطلب لسنر بننا جو ہے, اپنے ارد گرد کے لوگوں کو سننا, اور ان مطلب آپ ان کو کچھ بھی نہ کہیں بٹ ان کے ساتھ ایک آپ کا ایمپیتھیٹک رویہ ہو, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, گھروں کا ماحول بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. کس قسم کا ماحول بچوں کو دینا چاہیے, اپنے گھر میں پروان چڑھنے والے جو ینگسٹرز ہیں, یعنی ان کو کس قسم سے ہمیں براٹ اپ دینا چاہیے, کس قسم سے ان کی نرشمنٹ یا ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. نرشمنٹ تو نہیں خیر, لیکن ان کو کس قسم سے ہم ان کو گائیڈ کر سکتے ہیں اوبویسلی کہ وہ ان کی پرسنالٹی مضبوط ہو, ان کے اعصاب جو ہیں وہ مضبوط ہوں, ان کی ایموشنل انٹیلیجنس ہو, اور یہ ہم ایک بڑے شروع کے ٹائم سے ہی ان کو ان چیزوں کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں. اچھا, اب ہماری معاشرے میں تو خیر کاؤنسلنگ کو یا تھیراپی کو اتنا زیادہ ابھی تک امپورٹنس نہیں دیا جا رہا, جس طرح اب آپ نے اپنے شو کے تھرو مطلب اویئرنیس آپ کریٹ کرتی ہیں, تو یہ چیزیں جو ہے اب امپورٹنٹ ہونے لگی ہیں. اب اس طرح کیا ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں بس شادی ہوگی اینڈ دین دا کپل اسٹارٹ ہیونگ کڈس. اب آپ اگر پیرنٹس بننے کے لیے یو نیڈ ٹو لرن کہ آپ کو اپنے اندر جو ہے وہ لوپ ہولز آئیڈینٹیفائی کرنے ہیں. اب کیا ہوتا ہے, فار ایگزامپل اگر ایک فادر ہے وہ اپنی مدر کو مارتا ہے, اپنی وائف کو مارتا ہے, ٹھیک ہے, اب یہ پیٹرن کیا ہے, اب بچہ دیکھ رہا ہے, وہی سمجھتے ہیں کہ اچھا 2-3 سال کا بچہ ہے, اس کو کیا یاد رہے گا, لیکن وہ بچے کے اندر وہ سارے پیٹرن آ رہے ہوتے ہیں. اب ایک بچہ بھی دیکھتا ہے کہ یار میری ماں جو مجھے سارا دن فیڈ کرتی ہے, میری نیڈس کو اٹینڈ کرتی ہے, اس کو کس طرح سے ایک دم سے میرا فادر جو ہے وہ ہیلپ لیس بنا رہا ہے, ٹھیک ہے. اب یہ سب سے پہلی ایک چیز ہے جو اس نے اپنے اندر سپریس کر لی ہے, ٹھیک ہے. اب وہ بچہ ہے, وہ اپنی ماں کو بچا بھی نہیں سکتا, اس کے پاس کوئی پاور نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو اپنی مدر کو سیو کر سکے. اب کیا کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اچھا ہم تو اپنے بچے کے سامنے اتنا اچھا پریٹینڈ کرتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں نا ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈس. آپ جو اپنے بچے کے سامنے کرتے ہو نا, وہ آپ کے بچے نے پک کرنا, رات دن آپ اپنے بچے کو کہو کہ ایسے نہیں کرتے, ٹھیک ہے. اب یہ والی چیزیں ہیں اس طرح سے. پھر ہمارے یہی کوپنگ سکلز, اب وہ اگر بچہ ساری زندگی اس نے گھر میں ابیوز ہوتے دیکھا ہے, اب جب اس نے جو ہے وہ اس نے شادی کرنی ہے, اس نے بھی اپنے اسپاؤس کے ساتھ یہی کرنا, ٹھیک ہے. اب یہ سارا ایک پیٹرن آن گوئنگ رہتا ہے. تو ہمیں مطلب بیفور ہیونگ کڈس دا کپل نیڈ ٹو ریزالو دیئر ایموشنل ایشوز. بالکل ٹھیک. اور اس کے ساتھ جس طرح بہت سارے ڈفرینٹ فائنینشیل ایشوز ہوتے ہیں, وہ بھی اس طرح کی ڈفرینٹ. اور پھر میرے خیال میں بچوں کے سامنے کیا, ویسے تو بچوں کے بغیر بھی یہ وائلنس والی جو چیز ہے نا, کسی بھی قسم کا, ایک تو وربلی بہت زیادہ لوگ گھروں میں ابیوز ہو رہا ہوتا ہے, اور ایک فزیکلی بھی کسی کو ہارم کیا جا رہا ہوتا ہے. یہ چیزیں بھی بچوں کی مینٹل ہیلتھ کو جو متاثر کرتی ہیں, الٹیمیٹلی آپ ایسے ہی بچوں کو آبویسلی سوسائٹی میں دے رہے ہوتے ہیں. سو یس, یہ بھی چیز بہت ضروری ہے کہ ایک پیسفل انوائرمنٹ ہو, بچوں کو آپ شروع سے ایموشنل انٹیلیجنس سکھا رہے ہوں, چاہے ان انٹینشنلی سکھائیں یا انٹینشنلی سکھائیں, بٹ دیز تھنگس آر ویری امپورٹنٹ اگر آپ ایک اچھی جنریشن جو ہے وہ ریز کرنا چاہتے ہیں اور بچوں کو ان ایشوز سے بچانا چاہتے ہیں. کیونکہ جب یہ مینٹل ایشوز یا ایموشنل ایشوز آتے ہیں, الٹیمیٹلی وہ بندہ بھی جو ہے وہ پھر سیلف ہارم اور اس قسم کے پرسنالٹی ڈس آرڈرز کا شکار ہو رہا ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ بشرا فار بینگ ود اس. ابھی ایک بریک, آپ سے ملاقات کریں گے اس بریک کے بعد.